अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दिस इज़ बिंदिया, फ़िल्म टेलीविज़न एंड थिएटर एक्ट्रेस एंड सिंगर फ्रॉम पाकिस्तान। आज हम जिस मौजू पे बात करना चाहेंगे वो है पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी। अकबर सरहदी साहब बहुत ही प्यारे पामिस्ट हैं, बहुत ही सही बताते हैं। हाथ देखते हैं तो बस आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा, इस कदर सही बातें बताते हैं। हमारा हाथ देखा था तो हमें यकीन नहीं आया था कि इन्होंने तो ऐसी वो सारी बातें बता दी हैं जो किसी को भी नहीं पता था। तो हम गारंटी के साथ कह सकते हैं आप इनसे रब्ता कीजिए। पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी ये यूट्यूब चैनल है, इसको आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप इनसे एक सवाल मुफ्त में पूछ सकते हैं। बाकी अपना पूरा हाथ दिखाने के लिए आप इनसे रब्ता करें और इनके चार्जेस बिल्कुल ज़्यादा नहीं हैं, बड़े मुनासिब हैं, कोई भी इनसे रब्ता कर सकता है। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर हैं नई वीडियो के साथ। आज हमारे मौजू है नेक और कामिल लोग। हमारे माशरे में बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो यानी पीर या बुज़ुर्ग बने हुए हैं, तो उनकी हाथ की लकीरों के से उनकी किस तरह पहचान होती है कि ये नेक हैं, कामिल हैं, सच्चे हैं, खरे हैं, क्या हैं। ठीक है, तो आज मैं आपको बना के बताऊंगा कि यानी नेक लोग, पारसा लोग और सच्चे लोग किस तरह के होते हैं। ठीक है, और कामिल पीर या बुज़ुर्ग किस तरह के होते हैं। ये जो सबसे पहले हाथ में ये जो है उनकी ज़िंदगी की लकीर, और ये साथ में है दिमाग की लकीर, और उसके बाद है ये दिल की लकीर, उसके बाद ये है लक की लकीर, और यहाँ पर मुकम्मल चाँद बना हुआ है। ये मुकम्मल चाँद बना हुआ। अगर किसी पीर या बुज़ुर्ग के हाथ में ये अलामत है तो यकीन जाने कि ये बहुत अच्छा नेक और पारसा बंदा है। और इसके साथ अगर अभी आप इस हाथ को गौर से देखें, फिर मैं इसको थोड़ा बदल दूंगा। अभी अगर किसी के हाथ में इस तरह की अलामत है लेकिन उसका किरदार जो है वह अच्छा नहीं है, तो उसकी दिमागी लकीर आगे चल के इस तरह हो जाएगी। ठीक है, आगे चल के इस तरह हो जाएगी। और अगर ये सलाहियत यानी अल्लाह ताला ने उसको ये सलाहियत दी है, लेकिन इस सलाहियत से उसने कोई फ़ायदा नहीं उठाया, ये सलाहियत रख कर उसने झूठ बोला, फ्रॉड किया, दगा किया, यानी इस तरह का। ऐसे लोगों की ये जो ना देखें, ये दिल की लकीर इस तरह से होगी ये, और दिमाग की लकीर इस तरह टूट टूट के चल रही होगी। इस तरह हमारे यानी एक जानने वाले थे, तो उन्होंने बताया कि भाई एक बाबा जी आते हैं और आके कहते हैं जी काला जोड़ा मुझे दे दो, काला जोड़ा बनवा कर दे दो। ठीक है, काला जोड़ा बनवा कर दे दो। वो काला जोड़ा नहीं जो अताउल्ला ईसा खेलवी ने गाया है, दीगर गुलकार कहते हैं काला जोड़ा पा साड़ी फरमाइश थे, वो बात नहीं। ये जो थे ये किसी भी जगह जाते थे, ये खाली नहीं आते थे। अब किसी जगह जाके कहते थे मुझे गंदम दे दो, देहातों में लोग गंदम होती है गंदम दे देते थे। किसी जगह जाकर सवाल करते मुझे 1000 रुपये दे दो, 500 रुपये दे दो, लोग दे देते थे। और किसी जगह जाके जब देखता था इस काबिल नहीं है, और किसी ने बड़ा अच्छा लिबास पहना हुआ है, किसी लड़की ने, किसी ने, तो उसको देख के कहता था ये लिबास तुम्हारे लिए मनूस है, ये लिबास तुम्हें नुकसान देगा, मुझे दो ये लिबास, जाओ उतार के चेंज करके मुझे दो, मैं जाकर इसको दरिया में फेंकूँगा ताकि तुम्हारी सारी मुसीबतें ख़त्म हों। यानी इस तरह की बातें वो किया करते थे। तो उनके हाथ पे जो अलामतें थी वो ये थी, मेरा आज भी मुझे उनका हाथ याद है अच्छी तरह, उस मलंग का, उस बाबा जी का, उसका हाथ सेम इस तरह का था। जो पहले मैंने बनाया उस तरह का नहीं था, ये इस तरह का था। तो मैंने एक दिन उनसे पूछा ये जो आप काला जोड़ा ले लेते हो, कहते हो कि मैं दरिया में डाल दूँगा, तो आप क्या वाकई जाके दरिया में डाल देते हो? तो वो हंसने लगा। उसने कहा कि मेरी घरवाली को काला जोड़ा बहुत पसंद है और इन्होंने बड़ी अच्छी कढ़ाई की हुई है, बड़ा अच्छा जनी दुपट्टा भी काला और हर चीज़ जनी काली, तो मैं जब बीवी को दूंगा तो बीवी खुश हो जाएगी। तो मुझे तो मैं कैसे लेता, अब मैंने इनको कह दिया, इन्होंने मुझे दे दिया, अब इसको जाकर धोकर इस्त्री करके अपने बीवी को गिफ्ट कर दूंगा। तो ऐसे लोग जनी किसी जगह से अपना मुफाद जाने नहीं देते। इसी तरह जनी कई और लोग थे जो क्लिफ्टन में बैठे रहते थे और कहते थे जी ये दे दो, वो दे दो, लोग बेचारे दे देते थे। तो आपको अगर कामिल पीर या कामिल बुज़ुर्ग देखना है या नेक लोग देखने, तो इससे पहले जो हाथ बनाए वो देखें, और उसमें चीट करने वाला अगर देखना है तो वो इस हाथ को देखें। अगर आपके हाथ में इस तरह की लकीरें मौजूद हैं, अल्लाह ताला ने सलाहियतें दी हैं, तो आप अपने को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें और लोगों को फ़ायदा पहुँचाएँ।
آپ اگر کسی کا فائدہ کریں گے تو آپ کا فائدہ اللہ کرے گا۔ تو شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ۔ سب سے پہلے جو ہمیں سوال کیا ہے، دعا خان نے فیصل آباد سے سوال کیا ہے، شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج؟ شادی آپ کی ارینج میرج ہوگی اور شادی خاندان میں ہوگی اور اچھی جگہ ہوگی اور شوہر جو ہے وہ کاروباری ہوگا۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے بانو نے لاہور سے، شادی ہوئی تھی طلاق ہو گئی ہے، اب شادی کب ہوگی؟ میرے ہاتھ کے حساب سے یا تعلیم حاصل کرنا بہتر ہے؟ تعلیم تو آپ جس عمر میں بھی حاصل کریں آپ کے لیے اچھا ہے۔ رہی بات شادی کی، تو شادی آپ کی 2022 میں مجھے نظر آتی ہے، 2021 اور 2022 میں مجھے آپ کی شادی نظر آتی ہے اور یہ شادی ٹوٹے گی نہیں، یہ شادی چلے گی۔ اگلا سوال کیا ہے کمل نے دبئی سے، میں دبئی میں رہتی ہوں، ہمارے گھر میں مالی حالات کچھ اچھے نہیں ہیں، شوہر مجھے پاکستان بھیجنے کے بارے میں بار بار کہہ رہے ہیں، کیا میں واپس پاکستان آ جاؤں یا دبئی میں ہی رہوں؟ دیکھیں آپ کے لیے بہتر تو یہ ہے کہ آپ دبئی میں ہی رہیں اور اپنے شوہر کے پاس ہی رہیں۔ پاس رہنے سے یہ ہوتا ہے کہ عورت جو ہوتی ہے اس کی جنہیں ایک برکت بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ عورت ہر کام بسم اللہ سے جب شروع کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو جاتی ہے۔ اس پر میں ایک ویڈیو ضرور کروں گا اور آپ وہ ویڈیو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی سے نئی ویڈیو بھی آپ کو ملتی رہے۔ اگلا سوال کیا ہے صدام نے ضروب سے، میں جسے پیار کرتا ہوں شادی اس سے ہوگی یا نہیں ہوگی؟ بالکل آپ کی شادی پسند کی ہوگی اور شادی اچھی رہے گی۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے فرقان امجد نے جرمنی سے، میرے ہاتھ میں پیسہ ہے، اگر ہے تو کتنا ہے تو کتنا ہے یہ تو ہم اندازہ لگا کے نہیں بتا سکتے، لیکن آپ کی قسمت میں دولت بے حساب ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو محنت کرنا پڑے گی۔ محنت کریں گے، یہ وقت بہت اچھا ہے، یہ 2 3 4 سال جو ہے نا آپ کے لیے بہت اچھے ہیں، اس میں جو کرنا چاہتے ہیں کر گزریں۔ اگلا سوال کیا ہے اویس صاحب نے فیصل آباد سے، میرے ہاتھ میں دولت ہے، اگر ہے تو کب تک ملے گی؟ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ کی لکیریں تو بہت زیادہ اچھی ہیں اور آپ کی قسمت کی لکیر بھی اچھی ہے، اور سب سے بڑی بات آپ کی دماغی لکیر بہت زیادہ اچھی ہے، لیکن آپ کوئی بھی کام توجہ سے نہیں کر پاتے، کچھ عرصہ کرنے کے بعد چھوڑ دیتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اگلا سوال کیا ہے ماہم عارف نے لاہور سے، شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی؟ ماہم عارف، ٹھیک ہے نا، ماہم عارف صاحبہ نے سوال کیا ہے لاہور سے، شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج؟ آپ کی شادی لو میرج ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے آمنہ نے لاہور سے، شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی؟ آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور خاندان میں ہوگی اور شادی بہت اچھی جگہ ہوگی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے فادیہ نوید نے اسلام آباد سے، سیدھے ہاتھ میں 2 تل ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ سیدھے ہاتھ میں تل، دیکھیں تل کے بارے میں ہم نے ایک پروگرام بھی کیا تھا، تل اگر کسی لکیر کے اوپر ہیں تو بہت بری علامت ہے، اور اگر لکیر کے اوپر نہیں ہے تو اس میں کوئی پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، لکیر کے اوپر ہوں گے تو وہ پرابلم کھڑی کریں گے۔ اور دوسری بات یہ، آپ کے جو تل ہیں وہ بالکل یہاں پر ہے نا، اس کو ہم کہتے ہیں کمر کا ابھار، یہاں پر جو تل ہوتے ہیں یہ اچھے ہوتے ہیں اور لکی ہوتے ہیں، بندے کے مزاج کو ٹھنڈا رکھتے ہیں اور طبیعت میں ہلچل مچنے نہیں دیتے، اور لکیر کے اوپر اگر تل آ جائے تو وہ بہت برا ہوتا ہے، جس کو ہم اردو میں تل کہتے ہیں اور انگلش میں اس کو مول کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، اللہ حافظ۔